अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट सलमान खान, आपके अपने यूट्यूब और फेसबुक चैनल सोहना पाकिस्तान टीवी पर। नाजरीन, आज से चंद हफ्ते पहले या यूं कह ले कि चंद दिनों पहले मैंने एक रोड शो के दरमियान एक अवामी सर्वे किया था जिसमें मुतवक्के इलेक्शन के बारे में लोगों से बातचीत की थी। उस दौरान मुझे एक ऐसे साहब से मेरी मुलाकात हुई जो पेशे के एतबार से एक मजदूर हैं, एक रेहड़ीबान हैं, फलों की रेहड़ी लगाते हैं, और उनसे मेरी बातचीत हुई तो उनकी जो बातचीत थी उस बातचीत ने ना सिर्फ मुझे दंग कर दिया बल्कि लाखों लोगों को हैरत अंगेज कर दिया। कासिम सूरी की रोलिंग को किसने वो वापस किया था? इन्हीं जजों ने। जब बिंदयाल साहब ने, एजाजुल एहसन ने, मज़ाहिर अली नकवी ने, यही जज थे उस वक्त, ये अच्छे थे। आज इन 14 पार्टियों को वो जज अच्छे क्यों नहीं लग रहे? हमारी पाक फौज है, हम उसके साथ हैं। अगर कभी फौज को जरूरत पड़ी तो अपनी जान निछावर कर। बातें इतनी शऊर और इतनी दानाई वाली थी कि हर कोई दंग रह गया, और मुझे इतने लाखों लोगों के मैसेजेस आए और सब ने एक ही बात कही कि वो उन चाचा जी को, जिनको लोगों ने चाचा जी कहा, उनसे वो बात करना चाह रहे हैं, उनसे एक बार फिर उनको सुनना चाहते हैं। आज मैं उन चाचा जी के घर में मौजूद हूँ और आज हमने फाइनली इनको ढूंढा आप लोगों के लिए, आप लोगों के बहुत ज़्यादा जोर देने पर आज हम उनके दरमियान मौजूद हैं, उनकी फैमिली के साथ हैं, और आज हम उनसे बात करेंगे और जानेंगे, आप लोगों के सवाल उनके सामने रखेंगे, और जो सवाल आप लोग बार बार मुझसे मुतवातर करते रहे और आज जो मैसेजेस आप चाचा जी को देना चाहते थे, आज आप लोगों के सामने इस कैमरे के रूबरू, आप लोगों के रूबरू मैं उनके तक आपके तमाम मैसेजेस और सवालात पहुंचाऊंगा। मेरे साथ हैं जमील साहब। जी, सबसे पहले तो मेरी तरफ से भी सलाम और लाखों लोगों की तरफ से आपको सलाम। वालेकुम अस्सलाम। मेरी तरफ से भी सबको बहुत बहुत वालेकुम अस्सलाम। अच्छा चाचा जी, आपसे आज जो हम मुलाकात के लिए यहाँ पर आए हैं, आपको एक बात पता है कि आप कितने वायरल हो चुके हैं? आपको एक बात पता है? हम कुछ थोड़ा बहुत तो मुझे मालूम हुआ है कि मेरे चंद कस्टमर और मेरे अजीज व अकारिब और काफ़ी दूर दूर से उन्होंने मुझे फ़ोन कॉल्स की कि आप टिकटॉक पे और यूट्यूब पे, फेसबुक पे आपकी वो वीडियो लगी हुई है। तो मुझे अंदाज़ा नहीं था कि इतने लोग मुझे चाहने वाले हैं। मेरे जो पैगाम था उन्होंने बहुत लाइक किया, अप्रिशिएट किया उन्होंने। तो मुझे अंदाज़ा नहीं था, मेरी सोच से बहुत ज़्यादा लोगों ने उसे पसंद किया। ये बताइएगा, पहली दफ़ा किसने बताया? मार्केट में पता लगा या फैमिली के किसी मेंबर का फ़ोन आया या उसने कहा कि भाई आप तो सिर्फ हमारे नहीं पूरी कौम के चाचा बन चुके हैं? पहला मैसेज जो मेरा दोस्त हैं, दुबई में रहते हैं, पहला मैसेज मुझे वहाँ से आया। मेरे दोस्त हैं, उन्होंने कहा जमील भाई आप तो माशाल्लाह दुबई में बहुत ज़बरदस्त वायरल हो गए। मैंने कहा कैसे? तो फिर उसने वो क्लिप भेजा मुझे। मैंने वो क्लिप अपना देखा ही पहली दफ़ा, तो मुझे तब मालूम हुआ कि ये इतना वायरल हो गया है। फिर अजीज़ व अकारिब सब दोस्त अहबाब जानने वाले काफ़ी सारे, फिर मेरे कस्टमर जो आते हैं वो मुझे कहते हैं चाचा जी आप तो वायरल हो गए माशाल्लाह, आपका तो हमने देखा है, इतने लाइक हैं, पता नहीं 7-8 चैनल्स पे वो चल रहा है मेरा वो। आपको पता कि अब तक जो डिफरेंट चैनल्स के मैं सोर्सेज बता रहा हूँ, और आपको तकरीबन 8 मिलियन से ऊपर लोगों ने आपको अब तक देख लिया है, और वो ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि दुनिया भर से लोगों के मुझे मैसेजेस आए और उन्होंने ढेर सारी मोहब्बत और प्यार आपके लिए भेजा। आपको अंदाज़ा था कि आप जो कुछ कह रहे हैं, जो कुछ बोल रहे हैं, कुछ था, कुछ क्या बोल रहे हैं, कुछ है आपको अंदाज़ा? मुझे इतना अंदाज़ा तो नहीं था कि इतना लोग पसंद करेंगे। बाकी जो बातें बस अचानक मेरे जहन में आ गई, आपने पूछा, मैं बात करता गया और वो वायरल हो गया। तो इतना वो मुझे यकीन नहीं था कि इतना वो चलेगा। नाज़रीन, यहाँ पर मैं एक बात बताता चलूँ, अगर आप लोगों में से जो नए हमारे व्यूअर्स हैं, उन्होंने जो अभी पहली दफ़ा प्रोग्राम देख रहे हैं, उनको एक बात बताता चलूँ कि जब इन्होंने पहला अपना इंटरव्यू दिया, उसकी जो सबसे बड़ी खासियत ये थी, जो लोगों ने जब सबसे ज़्यादा पसंद किया, वो जो बात थी वो ये थी कि लोगों ने कहा कि चाचा जी ने जो पैगाम दिया, मोहब्बत का पैगाम दिया, एक इस चाचा जी के जो दिल में और उनकी जो बातों में मुल्क व कौम की मोहब्बत थी, अपनी बहादुर फौज से मोहब्बत थी, उसका इजहार किया। और जो सबसे बड़ी बात कि चाचा जी ने किसी भी किस्म की, किसी पर कोई तनकीद किए बगैर, कोई सख्त लफ्ज़ इस्तेमाल किए बगैर अपना पैगाम भी पहुंचाया। और बहुत सारे लोगों ने ये मुझे कहा, मैसेजेस हैं, लोग कहते हैं कि चाचा जी ने सिर्फ अपना पैगाम नहीं बल्कि पूरी कौम की
اور ہم سب کی ترجمانی کی اتنے اچھے الفاظ سے, اتنے مؤثر انداز میں چاچا جی نے جو ہمیں جو بات کی ہے. اور لیکن یہ جو سب سے بڑا ایک سوالیہ نشان ہے جو لوگ بار بار کہہ رہے تھے, اور وہی آج کا میرا سوال بھی یہی ہے آپ سے. چاچا جی اتنا شعور ماشاءاللہ آپ کے پاس ہے, اتنی اچھی آپ نے باتیں کی, یہ شعور کیسے آپ نے حاصل کیا؟ پہلے یہ بتائیے آپ کی تعلیم کتنی ہے؟ میں 83 میں کامرس میں پڑھتا تھا, کالج میں ڈی کام میں. تو بس حالات کی وجہ سے میں آگے پڑھائی جاری نہ رکھ سکا, کیونکہ 72 میں میرے والد صاحب کا انتقال ہو گیا تھا, تو میں پڑھائی جاری نہ رکھ سکا. بہرحال جہاں تک میں نے پڑھا, پھر مجھے اسلام سے بڑا لگاؤ تھا, میں نے دینی کتابیں بہت پڑھی ہیں. اور باقی شعور اور جو میری تربیت میری ماں نے کی تھی نا, یہ سارا اس کا اثر ہے. اللہ پاک ان کو غریق رحمت فرمائے. میری ماں نے ہمیں بچپن سے ہی بہت سمجھداری سے ہمیں پالا, اور انہوں نے کہا کہ بڑوں کا عزت احترام کرو, کسی کے ساتھ بدتمیزی نہ کرو, اگر کوئی آپ سے زیادتی کرتا بھی ہے تو آپ درگزر کرو. تو اس وجہ سے میں نے کبھی کسی سے کوئی گالی دے کے کسی کو, اور ہم ضرورت ہی نہیں ہے کسی کو, اگر کوئی برائی کرتا ہے تو اس کا مسئلہ ہے, ہم کسی کا نام نہیں لیتے. اور کسی کی برائی پیٹھ پیچھے ویسے ہی گناہ ہے, کسی کی پیٹھ پیچھے برائی کرو تو وہ گناہ ہے. تو اس سے بہتر ہے کہ بندہ کسی کی برائی نہیں, سچ بات جو ہو وہ بندہ کہہ دے, لیکن برائی کسی کی نہ کرے. ہمیں ماں نے یہ سمجھایا تھا. اچھا چاچا جی مجھے یہ بتائیے, اچھا پہلے تو یہ بتائیے, میں آپ کو بار بار چاچا جی کہہ رہا ہوں, آپ کو کہیں برا تو نہیں لگ رہا؟ کیونکہ میں اپنی جو ویورز ہے, دیکھنے والے ہیں, جو عوام آپ سے محبت کر رہی ہے, ان سب کے الفاظ میں استعمال کر رہا ہوں. چاچا جی آپ کو کہہ رہا ہوں, برا تو نہیں لگ رہا؟ نہیں, مجھے اچھا لگ رہا ہے. میرے بھتیجے جو ہے مجھ سے ایک سال چھوٹا ہے, ایک 2 سال چھوٹا ہے. وہ جو مجھے انکل, ہم عمر ہی ہو گئے, ہم اکٹھے پڑھتے بھی رہے کامرس میں, میرا بھتیجا بھی اور میں بھی. تو سارے وہ جو مجھے انکل کہتے تھے, تو سارے محلے کے بچے سارے انکل. میں اپنے علاقے میں سب چھوٹے بڑے مجھے انکل ہی کہتے تھے, تو یہاں کہتے ہیں تو مجھے خوشی ہوتی ہے, اس میں کوئی ایسی وہ. اچھا, شروع سے ہی آپ کو چچا یا انکل کہا گیا. اچھا یہ بتائیے گا کہ آپ نے کوئی سرکاری یا کوئی پرائیویٹ نوکری کی؟ نہیں جی, میں نے جاب کوئی نہیں کی. 35 سال پہلے میں نے فوٹوگرافی کی ہوئی ہے, 35 سال تک میں نے فوٹوگرافی کی ہے. پھر میری چوری ہو گئی تھی, تو فوٹوگرافی کا بھی ویسے زوال شروع ہو گیا. تو 8 سال پہلے میری چوری ہو گئی تھی دکان پہ, پھر میں نے وہ فوٹوگرافی چھوڑ دی, تو پھر یہ فروٹ کا کام شروع کیا. اچھا سر, یہ بتائیے گا کہ عام طور پہ جو دیکھا جاتا ہے, جتنے یہ مزدور طبقہ ہوتا ہے, ریڑھی بان ہو گئے, کم تعلیم یافتہ ہوتے ہیں, شعور بھی نہیں ہوتا, تعلیم یافتہ بھی نہیں ہوتے, تو آپ نے اتنا ماشاءاللہ آپ کے پاس جو شعور ہے, جو عام طور پہ دیکھا جاتا ہے جتنے یہ مزدور طبقہ ہوتا ہے, ان کے فکر جو معاش ہوتی ہے اتنا فکر مند رکھتی ہے کہ ان کو دنیا کی کوئی خبر نہیں ہوتی. آپ بھی ایک محنت کش آدمی ہے, ریڑھی لگاتے ہیں, آم فروٹ کی ریڑھی لگاتے ہیں, تو یہ بتائیے گا کہ کیا کوئی اور سائڈ بزنس کے علاوہ بھی ہے, یا کوئی جائیداد بنائی ہوئی ہے, پیسے آ رہے ہیں جو آپ ملک اور قوم کے لیے بھی سوچ رہے ہیں؟ نہیں, سائڈ بزنس میرا کچھ بھی نہیں ہے, بس یہی ذرائع آمدن ہے فروٹ کی ریڑھی سے. اور میں اصل میں پہلے تو, آج کل تو یہ فیس بک کا زمانہ, سوشل میڈیا آ گیا, ورنہ میں جب تک رات کو دینی کتاب پڑھتا نہیں تھا میں سوتا نہیں تھا. کم و بیش 6000 سے زیادہ میں نے کتابیں پڑھی ہیں اسلام کی. جی, دینی کتابیں پڑھتا ہوں. اور آج کل جو ہے میں علماء اکرام کی تقریر وغیرہ سنتا ہوں, جب تک نہ سنوں مجھے نیند نہیں آتی. تو اس وجہ سے جو ہے نا, وہ جب میں اتنے وہ اچھی کتابیں پڑھتا رہا ہوں, تو اس وجہ سے ذرا تھوڑا. یہ بتائیے گا کہ اتنے کیسے گزارا کیسے ہوتا ہے؟ حالات تو کافی سخت ہے, اچھے نارمل اچھے کمانے والے کے حالات آج کل تنگ ہے, تو آپ کا کیسے گزارا ہو رہا ہے؟ بس ہم چادر دے کے پاؤں پھیلاتے ہیں بھائی. مکان بھی رینٹ پہ ہے ہمارا, لیکن یہ ہے کہ جتنا پیسہ ہوتا ہے اس کے حساب سے ہم خرچہ کرتے ہیں, فضول خرچی سے ذرا پرہیز کرتے ہیں. جو ہے گھر والوں کو پتہ ہے کہ اتنی محنت مزدوری سے کما کے لائے ہیں, بس اسی میں گزارا کرنا ہے, تو اسی میں ہم گزارا کرتے ہیں. شکر ہے الحمدللہ اس کی پاک ذات کا کہ میں جو بھی کما کے لاتا ہوں, اللہ کا شکر ہے, وہ بہت ہے ہمارے لیے. لوگوں کی لوگوں نے سوال پوچھا اور انہوں نے ایک رائے بھی بڑی تھی, یہ سوال بھی ہے اس میں رائے بھی ہے. لوگوں نے کہا کہ خان صاحب کو چاہیے کہ ایسے شخص کو جو ملک و قوم کے ساتھ لائل بھی ہے, اس کو ووٹ دینا چاہیے, اس کو خان صاحب ٹکٹ دیں, اس کو کھڑا کریں ایز اے کینڈیڈیٹ. اگر خان صاحب آپ کو
पेशकश करते हैं कि जी आप उनके कैंडिडेट बने, क्योंकि जिस हलके में आप बैठे हैं उस हलके के जो उम्मीदवार हैं वो तो भाग चुके हैं, वो खान साहब को छोड़ चुके हैं, जो भी रीज़न है उनका। आप क्या अगर टिकट देते हैं आप करेंगे? नहीं साहब, हम मजदूर लोगों का क्या है, हम इलेक्शन कैसे लड़ सकते हैं? बस मोहब्बत होती है, हमारे पास इतना पैसा नहीं है, वो तो करोड़ों अरबों रुपए की बात है इलेक्शन लड़ना। मैं मजदूर आदमी हूँ, मेरे पास यहाँ से कितना पैसा, मेरे पास वो पैसा नहीं है कि मैं इलेक्शन लड़ सकूं, ना मेरे पास वो वसाइल हैं कि मैं इलेक्शन लड़ सकूं। दुआएं कर सकते हैं सब मुसलमान भाइयों के लिए कि जो भी नेक नीयत से मुल्क की खिदमत करने के लिए इलेक्शन लड़े, अल्लाह पाक उसको कामयाबी अता फरमाए। अच्छा, एक मैं लोगों के सवाल आपके सामने कुछ रखता हूँ, कुछ उनकी राय रखता हूँ, कुछ उनकी मोहब्बत रखता हूँ। एक तो ये मुझे बताइएगा, काफ़ी सारे लोगों ने ये कहा कि आपका जो फेस है, आपकी जो शक्ल है, वो बहुत ज़्यादा मिलती है मोहम्मद आसिफ, हमारे क्रिकेटर रहे हैं, उनसे आपकी बड़ी शक्ल मिलती है। क्या कोई रिश्तेदारी तो नहीं है आपकी उनके साथ? नहीं, मेरी कोई उनसे रिश्तेदारी नहीं है। बहरहाल ये अल्लाह की देन है, वो जैसी शक्ल बना दे। कई लोग कईयों से भी मिलते हैं, अब मेरी शक्ल अगर उनसे मिलती है तो ना वो मेरी अजीजदारी और ना मैं उन्हें जानता हूँ, मुझे यही नहीं पता कि वो कहाँ के रहने वाले हैं। आपको जो जिन्होंने देखा वो आपको कहते हैं इनाम देना चाहते हैं, तो क्या ऐसा तरीकाकार किया जाए जो आपको इनाम मिल जाए आपके चाहने वालों का, मोहब्बत करने वालों का? बस इनाम के लिए मैं यही कहूँगा कि मेरे लिए दुआ करें कि मेरा कोई अच्छा सेटअप बिजनेस का बन जाए, कारोबार हो जाए। आज मेरी उम्र तकरीबन 58 साल है, मैं शुगर का पेशेंट भी हूँ और मजदूरी करता हूँ। अब भी बच्चों को पढ़ाने के बावजूद बच्चों की कोई गवर्नमेंट जॉब नहीं हो सकी है। बस जहाँ पे भी उनको रोज़गार मिल रहा है प्राइवेट तौर पे वो काम कर रहे हैं। बस मेरे दिल की ख्वाहिश है कि मेरा कहीं अच्छा बिजनेस सेट हो जाए तो सब भाइयों से, बहनों से जिन्होंने भी मुझे पसंद किया, मेरा वो इंटरव्यू पसंद किया, उनसे दुआ करूँगा, दुआ के लिए उनसे कहूँगा कि मेरे लिए दुआ करें, अल्लाह पाक मुझ पे करम करे और मैं कोई अपना सेटअप बना लूँ बेहतर। लेकिन मैं अगर ये कहूँ कि आपके अपने तवज्जुह से मैं कहना चाहूँ कि अगर मैं आपका नंबर इस स्क्रीन पर शेयर कर दूँ तो लोग आपकी कारोबार के लिए आपकी कोई मदद कर दें तो ठीक रहेगा, आप एक्सेप्ट कर लेते हैं? नहीं, अगर कोई मदद करना चाहता भी है तो मैं समझता हूँ कि कर्ज हसना के तौर पे मेरा कोई सेटअप बना दें तो मैं उनका वो उधार चुका दूंगा, लेकिन मैं किसी के आगे हाथ नहीं फैलाता। जितना भी बुरा वक्त है, मैंने अल्लाह को याद करके अपनी हिम्मत से हर परेशानी को सॉल्व करने की कोशिश की है। जब मेरी दुकान की चोरी हो गई थी तो उस वक्त आप यकीन करें कि मैं राजगिरी के काम पे मजदूरी करता था। तो मेरे एक दोस्त ने मुझे फ़ोन किया कि आप कहाँ हैं? मैंने कहा मैं फलां कोठी पे काम कर रहा हूँ। उन्हें यकीन नहीं आया, उन्होंने कहा ठीक है मैं वहीं आ रहा हूँ। मैंने कहा आ जाएं। जब वो आए तो मैंने सीमेंट का और बजरी का वो तसला सर पे उठाया हुआ था, जब उसने देखा तो वो रो पड़ा, कहते यार जमील इस नौबत को आ गया। मैंने कहा उस पाक ज़ात का शुक्र अदा करता हूँ कि उसने मुझे से, उस वक्त जुलाई का महीना था, सख्त गर्मी थी। वो कहते इतनी गर्मी में और तू इतना अच्छा तेरा सेटअप था। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने 93 में खुद हज पढ़ा, माँ को हज पढ़ाया, बीवी को हज पढ़ाया, बहुत अच्छा मेरा वक्त गुजर रहा था। जब चोरी हो गई तो मेरे हालात बिल्कुल इतने नाकारा हो गए थे कि मैं बजाय किसी दोस्त के, अजीज के यहाँ हाथ फैलाता, मैंने मजदूरी करना गवारा कर ली, किसी के आगे हाथ नहीं फैलाया। वो वक्त मेरे लिए बहुत परेशान कुन था। फिर मैंने देखा कि गर्मी बर्दाश्त नहीं होती तो फिर मैंने ये फ्रूट का काम शुरू कर लिया, क्योंकि उम्र भी ढलती जा रही थी। तो ये 8 साल पहले की बात है। तो मजदूरी नहीं होती थी, जिस्म में इतनी ताकत नहीं थी। फिर शुगर हो गई तो ज़्यादा काम नहीं करना पड़ता था। वहाँ पे तो बहुत ज़्यादा मजदूर से आपको पता है किस तरह काम करवाते हैं। तो वो काम छोड़ के मैंने फिर फ्रूट की रेडी लगा ली। आज अल्लाह का शुक्र है, जो मालिक रिस्क देता है उसकी पाक ज़ात का शुक्र अदा करता है। गर्मी में जब मजदूर ईंटें उठाता है या तगारी उठाता है और उसे सीढ़ियाँ चढ़ना पड़ती है, सीमेंट की बोरी उठा के चढ़ना पड़ती है, अब वो उम्र नहीं रही कि मैं वो काम कर सकता। इसमें ये गर्मी तो है, रोड के ऊपर बैठे हुए हैं, जाहिर है सड़क के ऊपर बैठना आम बंदे की वो बस की बात नहीं होती, तपिश होती है, फिर पोल्यूशन, धुआं वगैरह गाड़ियों का, मोटरसाइकिलों का, ये सारा बर्दाश्त करते हैं। फिर क्या करें, गर्मी बर्दाश्त करते हैं। बस ये है कि वजन नहीं उठाना पड़ता। अब वजन आपको पता है शुगर का मरीज ज्यादा वजन भी नहीं उठा सकता,
تو اس وجہ سے جو ہے نا میں نے ریڑھی کو بیسٹ سمجھا. میں نے کہا چلو اس میں یہ ہے 2 کلو 3 کلو کنڈے پہ ہی تلتا ہے, بس اٹھا کے ڈال کے شاپر میں ڈال کے دے دیا. اپنے دیکھنے والوں کو, اپنی محبت کرنے والوں کو, پاکستانی عوام کو, اور ہاں ان لوگوں کو بھی جو بہت تھوڑے آٹے میں نمک کے برابر ہیں, جن لوگوں نے میں تو حیران ہوں کہ ان لوگوں نے کچھ تھوڑے عجیب کمنٹس کیے ہیں چاچا جی کو لے کر. تو میں ان کے لیے بھی کہوں گا کہ چاچا جی سب کے لیے اوورآل کوئی پیغام دینا چاہیے. جنہوں نے اچھے کمنٹس کیے ہیں ان کے لیے بھی دعا ہے, جنہوں نے اچھے کمنٹس نہیں کی لیے میں دلی طور سے اللہ کو گواہ بنا کے کہہ رہا ہوں کہ میں ان کے لیے بھی دعا کروں گا کہ اللہ انہیں آباد اور شاد رکھے. بنا دیتا ہوں تو میرے چاہنے والوں کو میں بتا دوں, غلام اہل بیت کے نام سے میرا پیج ہے, ٹک ٹاک پہ بھی ہے, فیس بک پہ بھی ہے اور یوٹیوب پہ بھی ہے. ایک بات ہے, میری آواز اتنی اچھی نہیں ہے, آپ نے الفاظوں پہ غور کرنا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں گناہ گار ہوں تو ستار ہے, میں گناہ گار ہوں تو ستار ہے, بخش دے میرے مالک تو غفار ہے تیری رحمتوں کا مجھے آسرا, تو ہے میرا خدا میں ہوں بندہ تیرا, ہر ایک کی زباں پہ یہ گفتار ہے, بخش دے میرے مالک تو غفار ہے. میں خطا کار ہوں, میں سیاہ کار ہوں, تیری نظر کرم کا طلبگار ہوں, ہر ایک روح تیری قرضدار ہے, بخش دے میرے مالک تو غفار ہے. نبی تیرا مرسل وہ شاہ امم, میں گناہ گار ہوں تو ہے بحرے کرم, تو کرے گا کرم مجھ کو اعتبار ہے, بخش دے میرے مالک تو غفار ہے. رہ جائے اس سگے پنجے تن کا بھرم, انہی کی چاہت میں میرا نکل دم, ہر ایک پل یہی میری آہوزار ہے, بخش دے میرے مالک تو غفار ہے. میرے سارے گناہ معاف کر دے یہاں, میں گناہ گار ہوں کیسے جاؤں وہاں, میرے سارے گناہ معاف کر دے یہاں, میں گناہ گار ہوں کیسے جاؤں وہاں, میرے سر پہ گناہوں کا انبار ہے, بخش دے میرے مالک تو غفار ہے. اے جمیل اب جو کرنا ہے کر لے یہاں, پھر نہ ہوگا یہ وقت اور نہ ہوگی یہ جان, گر تو پنجتن کے در کا نمک خار ہے, بخش دے گا وہ مالک ہے غفار ہے. ماشاء اللہ جی, ماشاء اللہ, بہت بہت شکریہ چچا جی, آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا, ہم سے بات کی, اور آپ نے اپنے چاہنے والوں کے لیے جو اتنے خوبصورت الفاظ اور جو دعائیں دی ہیں, جتنی اس قوم نے آپ کو دعائیں دی ہیں, آپ نے بھی اس طرح ہی اس کو ریٹرن میں دعائیں دی ہیں. آپ کا اس کے لیے بہت شکریہ. ناظرین,
اب آپ لوگوں سے ان لوگوں سے بھی ہم اجازت چاہیں گے. اگر آپ کو آج کا پروگرام اچھا لگا ہے تو پلیز کمنٹ میں ضرور بتائیے گا, اور چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کیجیے گا, شیئر بھی ضرور کیجیے گا, اور اپنے ہوسٹ سلمان خان کو چاچا جی کے ساتھ اجازت دیجیے. اللہ حافظ.